बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे। मैं हूं सुमेरा मिर्जा और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं मुल्क मजीद लॉकडाउन बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोरोना को फैलने से नहीं रोक सकते, SOPs पर अमल करके ही इससे बचा जा सकता है। हो सकता है आइंदा दिनों में कोरोना के हॉट स्पॉट्स को बंद करना पड़े। वजीर आज़म इमरान खान ने टाइगर फोर्स से खिताब करते हुए कहा कि कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए रजाकारों से खिदमात लेने का फैसला किया है। अब तक 10 लाख कोरोना टाइगर्स रजिस्टर्ड कर चुके हैं। हर किसी को नहीं समझ आ रही कि क्यों ज़रूरी है फासला रखना, क्यों ज़रूरी है कि हमें एहतियात करना। तो इसलिए हमने ये फैसला किया था कि कोरोना टाइगर्स जाके लोगों के अंदर ये शऊर पैदा करें। तो पहले तो मुझे खुशी ये हुई कि जब हमने, और हम वो वाहिद मुल्क थे मुसलमान दुनिया में जिसने फैसला किया कि रमज़ान के दौरान हम तरावियाँ बंद नहीं करेंगे, हम अपनी मस्जिदें खुली रखेंगे। और हमने फिर ये फैसला किया कि लेकिन हम मस्जिद जब खुली रखेंगे तो वो SOPs के मुताबिक जो भी जाएगा मस्जिदों में तो उसको उनके ऊपर अमल करना पड़ेगा। तो पहले तो मैं उलमा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इसके ऊपर बड़ी एहतियात की। और दूसरा फिर हमारे जिधर ये टाइगर रज़ाकार फोर्स थी, इन्होंने भी बड़ी एहतियात की। मैं सियालकोट की, क्योंकि मुझे पूरी खबर आ रही थी, तो मैं आपको वहाँ बताऊँ कि वहाँ जितनी मस्जिदें थीं तकरीबन 3000 से ज़्यादा मस्जिदें थीं। तो अगर हम वो पुलिस को कहते भी तो पुलिस तो उतनी थी नहीं कि वो जो सारी मस्जिदों पे जा सके। तो उधर हमारी जो टाइगर फोर्स थी वो गए मस्जिदों में और उन्होंने पूरी तरह आगाह किया, शऊर पैदा किया। और बहुत बड़ी वजह यह है कि जो लोगों ने, हमारे मुखालफिन ने बड़ा शोर मचाया कि जी मस्जिदें बंद करें, सारी दुनिया में मस्जिदें बंद हो गई, इससे कोरोना फैल जाएगी। लेकिन हमने जब बाद में देखा रमज़ान के बाद तो मस्जिदों के अंदर से कोई ऐसी आउटब्रेक नहीं हुई, यानी इस तरह की जो कोरोना लोग समझ रहे थे पहले, नहीं फैली। और आज हम देख रहे हैं कि दुनिया ने अब मस्जिदें खोलनी शुरू कर दी और उन्होंने भी SOPs के साथ खोलनी शुरू किया। तो ये बहुत बड़ी कोरोना टाइगर्स की बड़ी अचीवमेंट थी। लेकिन अब जो सूरत हाल है, ज़रूरी है ये आप सब के, क्योंकि मैं ख़ास तौर पे आज कोरोना टाइगर से बात कर रहा हूँ, ये बहुत ज़रूरी है आपका समझना कि हमारा मुल्क अब एक उस जगह पे खड़ा है कि अगर हम अभी भी लोगों को एहतियात करवा दें और ये SOPs के ऊपर अभी भी लोग अमल करना शुरू करें, तो मेरा पूरा यकीन है कि हम वो मुश्किल वक्त से नहीं गुजरेंगे जो कई दुनिया के अंदर मुल्क मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। कोरोना के बायस SOPs के तहत पंजाब असेंबली का होटल में होने वाला इजलास 1 घंटा 22 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा ने SOPs की धज्जियां बिखेर दी। वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान बगैर मास्क लगाए इजलास में शरीक हुए। फयाजुल हसन चौहान ने SOPs को फॉलो न किया और बगैर मास्क के ही इजलास में शरीक हुए। कोरोना के बायस SOPs के तहत पंजाब असेंबली का होटल में होने वाला इजलास 1 घंटा 22 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा ने SOPs की धज्जियां बिखेर दी। पाकिस्तान में कोरोना ने खतरे की घंटियां बजा दी। 24 घंटों में रिकॉर्ड 4896 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। मरीजों की तादाद 89,249 तक जा पहुंची। कोरोना से एक रोज में मजीद 68 मरीज इंतकाल कर गए। तादाद 1838 हो गई। 32,000 मरीज अब तक सेहतयाब हो चुके। पाकिस्तान में अवाम की लापरवाही खतरा बनकर सामने आने लगी। 24 घंटों में मजीद 68 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 1838 हो गई। सिंध में 575, पंजाब में 629, खैबर पख्तूनख्वा में 521, बलोचिस्तान में 53, गिलगित बल्तिस्तान में 12, आज़ाद कश्मीर में 7 और इस्लामाबाद में 41 मरीज इंतकाल कर चुके। मजीद 4896 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। मरीजों की तादाद 89,249 तक जा पहुंची। पंजाब में 33,144, सिंध में 33,536, खैबर पख्तूनख्वा में 11,890, बलोचिस्तान में 5,582, गिलगित बल्तिस्तान में 852, इस्लामाबाद में 3,946, आज़ाद कश्मीर में 299 मरीज हो चुके। मुल्क भर में 32,000 मरीज सेहतयाब होकर घरों को जा चुके। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 3,94,000 हो गई। मरीजों की तादाद 67,30,000 तक जा पहुंची। 32,70,000 मरीज सेहतयाब हो चुके।
कोरोना वायरस दुनिया भर में 3,94,000 अफराद को निकल चुका। मरीजों की तादाद 67,30,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 19,25,000 से ज्यादा अफराद में वायरस मुंतकिल हो चुका है। हलाकतों की तादाद 1,11,000 हो गई। बरतानिया में 40,000, इटली में 33,700, स्पेन में 27,150, फ्रांस में 29,065, जर्मनी में 8,736 अफराद हलाक हो चुके। कनाडा में 7,637, रूस में 5,528, भारत में 6,367, टर्की में 4,630, ईरान में 8,134, अफगानिस्तान में 317 और सऊदी अरब में 611 अमवात हो चुकी हैं। कोरोना के बायस 339 समुद्र पार पाकिस्तानी वतन वापसी के मुंतजिर हैं। तर्जुमानी दफ्तर खारजा आयशा फारूकी के मुताबिक कोरोना समेत दीगर वजूहात की बिना पर वफात पाने वाले 424 पाकिस्तानियों की मैयतें वापस लाई गई हैं। सऊदी अरब में 20, यूएई में 32, कतर में 2, जबकि कुवैत में 1 पाकिस्तानी कोरोना के बायस इंतकाल कर गया। आयशा फारूकी ने कहा कि 51,500 से ज्यादा पाकिस्तानियों को 65 ममालिक से वतन वापस लाया जा चुका है। 54,500 से ज्यादा पाकिस्तानी यूएई, जबकि 30,500 से ज्यादा पाकिस्तानी सऊदी अरब से वापसी के लिए रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। कोरोना वायरस के तशवीशनाक मरीजों की जान बचाने वाला इंजेक्शन नायाब हो गया। लाहौर समेत पंजाब के तमाम तदरीसी अस्पतालों, फार्मेसीज और मेडिकल स्टोर्स पर दस्तयाब नहीं। पंजाब के अस्पतालों में आईसीयूज में जेरे इलाज 170 मरीज इंजेक्शन से महरूम हैं, जबकि अस्पताल PKLI म्यू और जनरल अस्पताल में एक भी इंजेक्शन मौजूद नहीं। निजी अस्पतालों में इंजेक्शन दस्तयाब नहीं। लवाहिकीन मुख्तलिफ अस्पतालों, फार्मेसीज और मेडिकल स्टोर्स में इंजेक्शन ढूंढते रहे मगर उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है कि महकमा सेहत ने कंपनी के साथ इंजेक्शन के रेट तय कर लिए हैं, जल्द ही सप्लाई मिल जाएगी। और अब खबर यह है कि स्टील मिल्स का मामला सेनेट में पहुंच गया। अपोजिशन बेंचों ने हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। वजीर सनत और तिजारत हमाद अजहर का कहना था कि स्टील मिल्स 2008 में मुनाफा से खसारे में चली गई। 2015 में स्टील मिल्स को बंद कर दिया गया। 5.5 साल से 35 अरब की तनख्वाह दी जा रही है। स्टील मिल्स का कर्ज 211 अरब है और 176 अरब का खसारा है। स्टील मिल्स मुलाजमीन को औसत 23 लाख रुपए दिए जाएंगे। स्टील मिल्स के बाद मुलाजमीन को तो 70 लाख रुपए मिलेंगे। आपको हैरत होगी कि पाकिस्तान स्टील मिल का जो इदारा है जी, 1985 में इसने अपनी प्रोडक्शन शुरू की और 2008 और 2009 में ये मुनाफे से खसारे में चला गया। जनरल कयूम साहब यहाँ पे बैठे हैं, चेयरमैन रह चुके हैं स्टील मिल के जी। तो 2008-2009 में इनके दौर के बाद ये खसारे में चला गया और 2015 में इसको बंद कर दिया गया। और जब ये इदारा बंद रहा, जनाब चेयरमैन, आपको हैरत होगी ये जान के कि वफाकी हुकूमत इस बंद इदारे को 5.5 साल से उन मुलाजमीन को तनख्वाहें दे रही है और 35 अरब रुपए की तनख्वाहें दे चुकी है। 20 अरब रुपए के रिटायरमेंट ड्यूज इकट्ठे कर चुकी है। 2008 से अब तक तकरीबन 90 अरब रुपए के बेल आउट्स दे चुकी है और ये 2015 से अब तक जो मैंने तनख्वाहों का पीरियड बताया, ये जीरो प्रोडक्शन के दौरान था। 35 करोड़ रुपए माहाना तनख्वाह का खर्चा है। 200 जब हमारी हुकूमत आई तो 211 अरब रुपए का कर्जा इस पे इकट्ठा हो चुका था। 176 अरब रुपए के जब हमारी हुकूमत आई तो इसके ऊपर नुकसानात अक्यूमुलेट हो चुके थे और अब जो माजी की दोनों हुकूमतें थी, ना वो इसको रिवाइव कर सकी, ना वो इसको प्राइवेटाइज कर सकी, बल्कि एम्प्लॉयज की तनख्वाहें भी वक्त पे नहीं दे सकी। ये इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान स्टील मिल्स की। ये 19,000 एकड़ रकबे पे ये वाकया है। इसके कोर ऑपरेशंस जो हैं, जिनको हुकूमत लीज आउट करना चाहती है फॉर प्राइवेटाइजेशन पर्पसेस, वो सिर्फ 2,000 यानी 1,800 एकड़ पे हैं। बाकी तमाम जो हैं इन द सक्सेसफुल केस ऑफ प्राइवेटाइजेशन वो हुकूमत पाकिस्तान स्टील मिल्स कॉर्पोरेशन की मलकियत ही रहेंगे। और जो दूसरा, हम ओनर और ऑपरेटर नहीं बनना चाहते, हम ओनर एंड पॉलिसी मेकर बनना चाहते हैं और ऑपरेशन के लिए हम प्राइवेट इन्वेस्टर की शराकतदारी चाहते हैं। अब जनाब स्पीकर, हम कर क्या रहे हैं? ये बात दुरुस्त है कि हम वो जो 9,000 9,500 एम्प्लॉयज़, 9,000 के करीब एम्प्लॉयज़ हैं, उनमें पहले फेज़ में 8,500 को हम उनका एक सेवरेंस पैकेज देना चाह रहे हैं
اور وہ اس پیکیج کے نتیجے میں آن ایوریج ہر امپلائی کو 23 لاکھ روپے ملیں گے، جو چھوٹی رقم نہیں ہے. یہ ایک ایوریج ہے، کچھ کو کم بھی ملیں گے، کچھ کو اس سے کہیں زیادہ بھی ملیں گے. کچھ ایسے امپلائیز ہیں جن کو 60-70 لاکھ روپیہ بھی ایک امپلائی کو مل رہا ہے، ڈیپینڈنگ آن کہ ان کا پے اسکیل کیا تھا اور ان کا دورانیہ مدت کا ملازمت کا کتنی عرصہ رہا ہے. تو اٹ ویریز، بٹ آن ایوریج 23 لاکھ روپیہ فی امپلائی جو ہے اس کو دیا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر ہم حکومت کرتی ہے تو جو ہم اس وقت ہر مہینے سمری جاتی ہے ECC میں وفاقی حکومت کی طرف سے، یہ اتنے روپے اب اس کا انٹرسٹ ڈیو ہو گیا ہے، اتنے کروڑ روپے جو ہے یہ 35 کروڑ روپے وفاقی حکومت ٹیکس پیئر کے پیسے میں سے ان کو دے، ملازمین کو دے. ایک تو یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہمیں بچانے کی ضرورت ہے. ان لوگوں کو اب فارغ بیٹھنے کی بجائے ہم چاہتے ہیں کہ یہ بھی اکانومی کا حصہ بنے اور ایک پروڈکٹیو سیکٹر کے اندر جائیں. ایسے نہیں ہو سکتا کہ اور اب آپ کو بتائیں، سینٹ میں گرما گرم بحث کے دوران لیگی سینیٹر مشاہد اللہ کا کہنا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. ووٹ لینے کے لیے بڑی بڑکیں ماری گئیں. اسٹیل ملز کے ملازمین کا کیا قصور ہے؟ اسد عمر کو اب مستعفی ہو جانا چاہیے. اسٹیل مل پہ عمران خان نے کیا کہا تھا؟ ان کی ویڈیو موجود ہے یا نہیں ہے؟ یہ جو آج اس طریقے سے، یہ بھی پچھلی حکومت نے کیا تھا. اسد عمر نے کیا کہا تھا؟ اس نے یہ کہا تھا میں حکومت کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں گا، اسٹیل مل کے ملازمین کے ساتھ کھڑا ہوں گا. عمران خان نے یہ کہا تھا کہ یہ اپنی ملیں فاؤنڈریاں چلا لیتے ہیں، یہ ملیں ہم چلا کے دکھائیں گے. اب کیوں نہیں چلا کے دکھا رہے؟ اور اگر نہیں کر رہے تو کم از کم یہ کہیں کہ ہم نے غلط اس وقت کہا تھا، یا تو اس وقت غلط کہا تھا یا اب غلط کہہ رہے. کوئی ایک بات تو مانے نا. یہ اسی لیے یہ سیکھ نہیں رہے، ان سے کچھ ہو نہیں رہا. ان کو ایک ہی بات پتا ہے کہ ہر بات پچھلی، ان کو جو مطلب سبق پڑھایا جاتا ہے نا طوطا کہانی، وہ یہ سبق پڑھ کے ان کو غور کرنے کی، فکر کرنے کی عادت. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر خیانی کی عدالت نے وفاق کی طرف سے میئر اسلام آباد کی معطلی نوٹیفیکیشن واپس لینے پر توہین عدالت کی درخواست نپٹا دی. میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز کی طرف سے دائر درخواستوں پر سماعت کے دوران میئر کے وکیل عادل عزیز قاضی اور کاشف ملک کے علاوہ وفاق کی جانب سے ایڈیشنل اٹارنی جنرل طارق کھوکھر عدالت میں پیش ہوئے. وفاق کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ میئر اسلام آباد انصر عزیز کی معطلی کا وفاقی کابینہ کا نوٹیفیکیشن واپس لے رہے ہیں. وفاق کے جواب پر عدالت نے میئر اسلام آباد کی توہین عدالت درخواست نمٹا دی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان خان بزدار نے جنوبی پنجاب کے حوالے سے اہم سمری کی منظوری دے دی. جنوبی پنجاب کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور AIG پولیس کی پوسٹوں کی منظوری دے دی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے لیے الگ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی پوسٹ کی منظوری دے دی. تحریک انصاف کے وعدے اور منشور کے مطابق یہ اقدام کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ ترقی کا عمل کورونا کی وجہ سے متاثر ضرور ہوا، لیکن ترقی کا عمل رکنے نہیں دیں گے. رجحان سمیت پنجاب کے ہر پسماندہ علاقے کی ترقی پر بھرپور نظر ہے. رجحان جیسے پسماندہ شہر ترقی کریں گے تو پنجاب آگے بڑھے گا. معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ نیب میں کرامت مسیح شہباز شریف کا انتظار کر رہا ہے. کرامت مسیح کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے منتقل کیے گئے. شہباز شریف نیب جا کر کرامت مسیح سے پیسے وصول کریں. کرپشن کا جواب دیں، ذاتی حملے مت کریں. مزید کہتے ہیں معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل، جنہوں نے پریس کانفرنس کی. وزیر اعظم نے وعدہ کیا تھا نچلے طبقے کی بات سنی جائے گی. ماضی میں عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی کا فقدان تھا. وزیر اعظم شکایات پورٹل پر 22 لاکھ شکایات موصول کر چکے ہیں. PTI نے نچلے طبقے کو نمائندگی کا موقع دیا. 7,500 شعبوں سے متعلق شکایات آتی ہیں. 41 روز میں شکایات حل نہ ہو تو متعلقہ حکام کو آگاہ کیا جاتا ہے. اب آپ کو بتائیں، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما جہانگیر خان ترین کا کہنا ہے کہ قیاس سرائیاں کرنے والے بے فکر رہیں. طبی معائنے کے لیے برطانیہ آیا ہوں، جلد ہی واپس آؤں گا. جہانگیر خان ترین نے اپنے ٹویٹ میں دورہ برطانیہ پر وضاحت کرتے ہوئے لکھا ہے کہ میرے دورہ برطانیہ کے بارے میں قیاس آراہیاں جاری ہیں. قیاس آراہیاں کرنے والے بے فکر ہیں، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. مجھے سال میں 2 بار چیک اپ کے لیے برطانیہ آنا ہوتا ہے. انشاءاللہ معمول کا چیک اپ مکمل کر کے جلد پاکستان لوٹ آؤں گا.
چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا کہ ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ آج پوری قوم کی آواز ہے۔ بدعنوانی ایک ایسی لعنت ہے جو تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ کسی مقدمہ میں ضمانت ہونا مقدمے کا منطقی انجام نہیں ہوتا۔ نیب کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے منصب سنبھالنے کے بعد پنجاب کی 56 کمپنیز میں کرپشن، آٹا چینی اسکینڈلز، ادویات کی قیمتوں میں اضافے اور جعلی ہاؤسنگ سوسائٹی سمیت بڑے کرپشن کیسز کا نوٹس لے کر تحقیقات کا حکم دیا۔ کرپشن کے خلاف کھلی کچہریاں لگا کر 3500 شکایات پر فوری ازالہ کیا گیا۔ چیئرمین نیب نے کہا ہے کہ ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ آج پوری قوم کی آواز ہے۔ بدعنوانی ایک ایسی لعنت ہے جو تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ کسی مقدمے میں ضمانت ہونا مقدمے کا منطقی انجام نہیں ہوتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی نائب صدر سینیٹر شیری رحمان نے وزیر اعظم عمران خان کے خطاب کو قوم سے مذاق قرار کر دے دیا۔ کہتی ہیں اگر لاک ڈاؤن کے خاتمے سے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کا عمران خان کو علم تھا تو انہوں نے اسے ختم کیوں نہیں کیا؟ شہری رحمان نے اپنے بیان میں کہا کہ اگر وفاقی حکومت کرونا وائرس کا پھیلاؤ روک کر انسانی زندگیاں نہیں بچا سکتی تو حکومت کا کام کیا ہے؟ عمران خان اس نازک وقت میں عوام کی زندگیاں بچانے کے بجائے ضد پر اڑے ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی رہنما کا کہنا تھا کہ ایک جانب عمران خان حالاتوں کی تفصیلات بتا رہے ہیں اور دوسری جانب اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ وہ کنفیوژن پھیلا کر غریب آدمی کو کرونا وائرس کا آسان شکار بنا رہے ہیں۔ مستقل نہیں کر سکتے، لیکن شروع دن سے اس وبا کو غیر سنجیدہ کیوں لیا، اس کی پیغام ملک میں کیا پھیلایا؟ عید کی شاپنگ کے لیے آپ نے ملک کھول ڈالا اور غدر کی طرح یہ وبا پھیل رہی ہے، آگ کی طرح پھیل رہی ہے۔ مجھے بتائیں کہ اب جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ہاٹ سپاٹس میں بند کریں گے، سمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے، سمارٹ لاک ڈاؤن کے لیے آپ ٹائیگر فورس استعمال کریں گے؟ کیا یہ ملک کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا متبادل ہوگی؟ کیا آپ ایک نئی سچویشن کریٹ کر رہے ہیں جس میں نہ صرف یہ ٹائیگر فورس کے پاس اس طرح کی قوت ہوگی، ریاستی قوت ہوگی، غیر ریاستی قوت ہوگی؟ کیا ان کا کردار ہے؟ اور میرا آخری سوال یہ ہے کہ یہ کریں گے کیا پھر جب یہ خود وبا سے ایکسپوز ہوں گے اور ایس او پیز کے حوالے سے ادھر کوئی روک تھام نہیں؟ اور اب خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا کہ کیسز سے بھاگنے سے عمران خان کا جھوٹ اور چوری پکڑی گئی۔ وزیر اعظم 10 ارب روپے کے الزام، فنڈ فنڈنگ 120 ارب کی بی آر ٹی، دوسری جانب بلین ٹری سونامی اور ہیلی کاپٹر کیسز سے فرار ہوئے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ 10 ارب کا الزام لگا کر بھاگنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان کا جھوٹ اور چوری پکڑی گئی۔ 3 سال سے 33 حاضریوں میں مفرور ہونے سے ظاہر ہوتا ہے کہ عمران صاحب شہباز شریف سے بھاگ رہے ہیں۔ باوجود کل جس طرح خطرے میں ڈالان مسلم لیگ نون ہمیشہ قانون اور آئین کے سامنے پیش ہوتی ہے، لیکن یہ قانون سے بھاگے ہوئے بگوڑے، یہ عادی جھوٹے صرف الزام لگانا جانتے ہیں۔ جب عدالتیں بلاتی ہیں تو اس کے بعد پچھلے دروازے سے فرار ہو جاتے ہیں۔ بابر اوان صاحب کس حیثیت سے؟ سندھ اسمبلی کی ایک اور رکن میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد اس وبا کا شکار ارکان اسمبلی کی تعداد 18 ہو گئی ہے۔ کرونا کے بڑھتے ہوئے کیسز پر اراکین اسمبلی میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں ملک منور حسین کی یہ رپورٹ۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس اسپیکر آغا سراج درانی کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ نماز جمعہ کے بعد دوبارہ شروع ہونے والے اجلاس میں ایوان کو بتایا گیا کہ ایم کیو ایم پاکستان کی خاتون رکن شاہانہ اشر کا کرونا ٹیسٹ کا نتیجہ مثبت آ گیا ہے، جس پر وہ اجلاس چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ سندھ اسمبلی کے 18 ارکان اب تک کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ ارکان اسمبلی شاہانہ اشر رپورٹ ٹیسٹ کے 4 روز بعد موصول ہوئی ہے اور وہ 3 روز سے اسمبلی آ رہی تھیں اور گزشتہ روز کے سیشن میں بھی موجود تھیں۔ شاہانہ اشر نے بھی حکومتی ٹیسٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ اب دوبارہ کرونا ٹیسٹ کرائیں گی۔ صورتحال پر ایم کیو ایم پاکستان کے پارلیمانی لیڈر قمر نوید جمیل نے کہا کہ ٹیسٹ سب ارکان کے ہوئے ہیں مگر رپورٹس نہیں ملی تو اس تمام پریکٹس کا کوئی فائدہ نہیں۔ پر
पर बताया गया कि आपका नतीजा मनफी आया है। सेक्रेटरी असेंबली का कहना है कि उन्हें रिपोर्ट नहीं मिली है। इस मौके पर सूबाई वजीर शबीर बजरानी ने कहा कि जिन अरकान के कोरोना रिजल्ट नहीं आए उन्हें असेंबली इजलास में नहीं आना चाहिए। जबकि सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट उवैस कादर शाह ने सूरत हाल को तशवीशनाक करार दिया और कहा कि अगर मौजूद खातून रुकन असेंबली का कोरोना पॉजिटिव आया तो ये खतरे की बात है। SOPs के तहत किसी कोरोना मरीज के साथ एक हाल में 30 मिनट से ज्यादा नहीं रहना चाहिए। मेरा कोरोना के हवाले से तजर्बा भी है। कोरोना सेंटर के शाहाना अशद जुमरात को सिंध असेंबली के इजलास में अब एक अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं। ठट्ठा के करीब दरियाए सिंध में 7 बच्चे डूब गए। तमाम बच्चों की लाशें निकाल ली गई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का नोटिस, कमिश्नर से रिपोर्ट तलब कर ली। अफसोसनाक वाकया ठट्ठा के इलाके झेरक के करीब दरियाए सिंध में पेश आया। बच्चे शादी की तकरीब में शरीक थे। गर्मी के बायस बच्चे दरिया के किनारे बैठ गए। 2 बच्चे दरिया में गिर गए, जिन्हें बचाने की कोशिश के दौरान तमाम बच्चे दरिया की नजर हो गए। जाँ बहक होने वाले बच्चों में 3 लड़कियां और 4 लड़के शामिल थे। अहले इलाका ने बच्चों की लाशें निकाली, अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वजीर आला सिंध ने बच्चों के दरिया में डूबने का नोटिस लेते हुए कमिश्नर हैदराबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं हूं अली तारिक। खेल के मैदानों में क्या हो रहा है, मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए। हमारा असूल, हमारी ज़हाफ़त, इंसानियत, इस्लामियत, पाकिस्तानियत। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं आपको दूंगा सबसे पहले शोबिस की अच्छी और गर्मा गर्म खबरें। शजरुद्दीन टीवी टुडे। क्या हो सकता है, क्या होने वाला है। मईशत, सियासत, खारजा पॉलिसी, सेहत, इंसाफ और तालीम का मेयार। पाकिस्तान के कोने कोने में हर वाक़े की हमें खबर है, क्योंकि हम हैं हर जगह मौजूद। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं हूं शुएब हाशमी। मैं रखूंगा बाखबर पंजाब के ऐवानों में होने वाली हर एक कानून साजी से। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं हूं अली तारिक। खेल के मैदानों में क्या हो रहा है, मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए। हमारा असूल, हमारी ज़हाफ़त, इंसानियत, इस्लामियत, पाकिस्तानियत। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं आपको दूंगा सबसे पहले शोबिस की अच्छी और गर्मा गर्म खबरें। शजरुद्दीन टीवी टुडे। क्या हो सकता है, क्या होने वाला है। मईशत, सियासत, खारजा पॉलिसी, सेहत, इंसाफ और तालीम का मेयार। पाकिस्तान के कोने कोने में हर वाक़े की हमें खबर है, क्योंकि हम हैं हर जगह मौजूद। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। मैं हूं शुएब हाशमी। मैं रखूंगा बाखबर पंजाब के ऐवानों में होने वाली हर एक कानून साजी से। टीवी टुडे खबर सबसे पहले।
सामने हूँ। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक और अब टुडेज इंटरनेशनल। अमेरिका और ईरान ने एक दूसरे के कैदियों को रिहा कर दिया। अमेरिका ने ईरान साइंसदान जबकि ईरान ने अमेरिकी नेवी एहलकार को रिहा कर दिया। अमेरिकी नेवी एहलकार माइकल वाइट 2 साल से ईरानी कैद में था, जबकि ईरानी साइंसदान साइरस अस्करी 4 साल से अमेरिकी कैद में था। अमेरिकी नेवी एहलकार माइकल वाइट अपनी दोस्त से मिलने 2 साल पहले ईरान गया था, लेकिन इसे ईरान के सुप्रीम ईरानी लीडर खामनाई की सोशल मीडिया पर मुबैना तौहीन के बाद गिरफ्तार कर लिया गया था। माइकल वाइट कुछ अरसे से कोरोना के मर्ज का शिकार होकर ईरान में ज़ेरे इलाज था। ईरानी साइंसदानों को ओहायो के तालीमी दौरे के दौरान अमरीकी राज चुराने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। ईरानी साइंसदान पिछले साल अमरीकी अदालत से बरी होने के बावजूद इमिग्रेशन हुक्काम की तहवील में था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान ने साबित किया कि अहम तनाज़ात पर बातचीत मुमकिन है। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा जवाद ज़रीफ का कहना है कि किसी खास कैदी का इंतखाब जरूरी नहीं, तमाम कैदियों की रिहाई मुमकिन है। ईरानी कैदी रिहा किए जाएं तो अमरीकी कैदी भी अपने घर लौट सकते हैं। सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड की पुलिस एहलकार के हाथों हलाकत पर पुरतशद्दुद मुजाहिरों में हलाकतों की तादाद 10 हो गई। न्यूयॉर्क में शहरी की याद में बड़ी तकरीब मुनक्किद की गई। मारूफ सियाफाम रहनुमाओं का कहना है कि यही वक्त है कि खड़े होकर कहा जाए कि अपने घुटने हमारी गर्दनों से हटाओ। अमेरिका में सियाफाम शहरी की हलाकत पर अवाम में गम व गुस्सा अभी भी पाया जाता है। मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज के दौरान हलाक अफराद की तादाद 10 हो गई। पूरे मुल्क में मुजाहिरों से 10,000 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका। गिरफ्तार होने वालों में से 86% का ताल्लुक अमरीका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन से है। एहतजाज के दौरान गिरफ्तार होने वाले 3,000 से अफराद की रिहाई के लिए लॉस एंजलिस में कायम करदा ऑनलाइन फंड में $20 लाख की रकम भी जमा हो चुकी है। न्यूयॉर्क में जॉर्ज की याद में बड़ी तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें हजारों अफराद ने शिरकत की। मारूफ सियाफाम रहनुमाओं का कहना है कि यही वक्त है कि खड़े होकर कहा जाए कि अपने घुटने हमारी गर्दनों से हटाओ। मकबूजा कश्मीर में भारत के मजालिम न रुक सके। जिला राजौरी में भारतीय फौज ने एक और कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया। जिला राजौरी के इलाके कालाकोटे में भारतीय गासिब फौज ने सर्च ऑपरेशन की आड़ में नौजवान को गोलियां मारकर शहीद कर दिया। जालिमाना कार्रवाई के खिलाफ कश्मीरियों ने शदीद एहतजाज किया और भारत मोदी सरकार मुर्दाबाद के नारे लगाए। रवां हफ्ते के दौरान भारतीय फौज के हाथों शहीद होने वालों की तादाद 19 तक पहुंच गई। और अब टुडे स्पोर्ट्स। कोरोना वायरस के पेश नजर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने गैर जरूरी और गैर फाल स्टाफ को फारिग करने का फैसला फिलहाल रोक दिया। 2 रोज कबल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुलाजमीन को फारिग करने का सिलसिला शुरू किया था और पहले मरहले में लोअर ग्रेड के 5 हेल्पर्स और ऑफिस बॉयज को नौकरी से निकाल दिया गया था। गुज़िश्ता रोज पीसीबी ने नेशनल स्टेडियम कराची से 10 छोटे मुलाजमीन को फारिग किया था, जिन्हें अब दोबारा नौकरियों पर बहाल कर दिया गया है। पीसीबी ने कोरोना वायरस के मौजूदा हालात की वजह से मुलाजमीन को फारिग करने का सिलसिला फिलहाल रोक दिया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से 3 साल पाबंदी का सामना करने वाले बैट्समैन उमर अकमल के केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज 11 जून को करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस रिटायर्ड फकीर मोहम्मद खोखर 11 जून को उमर अकमल की जानिब से दायर अपील पर समाअत करेंगे। इस हवाले से दोनों फरीकैन पीसीबी और उमर अकमल को नोटिस जारी कर दिए गए हैं।
پاکستانی کرکٹ ٹیم کے سابق ٹیسٹ بیٹسمین اور جونیئر سلیکشن کمیٹی کے رکن توفیق عمر کورونا وائرس کو شکست دے کر صحت یاب ہو گئے۔ کورونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد سابق ٹیسٹ کرکٹر نے اپنے آپ کو گھر میں کوارنٹین کر لیا تھا۔ اس آئسولیشن کے دوران انہوں نے کورونا وائرس کو شکست دے دی۔ توفیق عمر کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خاص کرم نوازی کی ہے، اب مکمل طور پر صحت یاب ہو چکا ہوں۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سب لوگ اپنا خیال رکھیں اور تمام احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ سابق ٹیسٹ اوپنر نے واضح کیا کہ اگر خدا نخواستہ کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آئے تو اس صورت میں پریشان نہ ہوں، اپنی قوت مدافعت بڑھانے پر توجہ دیں۔ میری طرح خود کو گھر میں آئسولیٹ کر کے ایک کمرے تک محدود کر لیں، بچوں اور گھر میں موجود معمر افراد سے دور رہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سیزن 2020-21 کے لیے ویمنز کرکٹرز کے لیے سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان کر دیا۔ 1 جولائی سے نافذ العمل سینٹرل کانٹریکٹ میں سپنر انم امین اور امیمہ سہیل سمیت 9 خواتین کرکٹرز کو شامل کیا گیا ہے۔ گزشتہ سیزن کے دوران انٹرنیشنل کرکٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے سبب بسمہ معروف، جویریہ خان اور جیانا بے کو سینٹرل کانٹریکٹ میں ترقی دے دی گئی ہے۔ پی سی بی نے سینٹرل کانٹریکٹ میں شامل تمام کیٹیگریز کے معاوضوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ کیٹیگری اے کے ماہانہ آمدن میں 33%، بی میں 30%، جبکہ سی میں 25% اضافہ کیا گیا ہے۔ پی سی بی نے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی نوجوان کرکٹرز کی کارکردگی کو سراہنے اور انہیں کھیل کی طرف مزید راغب کرنے کے لیے ایک نئی کیٹیگری تشکیل دی ہے۔ بسمہ معروف کو کپتان برقرار رکھنے کا اعلان کیا، تاہم فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہیڈ کوچ اقبال امام کے کانٹریکٹ میں توسیع نہیں کی جائے گی۔ اور اب علاقائی خبریں۔ الہ آباد میں شہری پینے کے صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ شہر میں پینے کا صاف پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ الہ آباد میں لگے صاف پانی کے فلٹریشن پلانٹ بند ہو گئے، جس کی وجہ سے صاف پانی کے حصول کے لیے شہری مارے پھرنے لگے۔ شدید گرمی میں شہری بلبلا اٹھے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی عدم توجہ سے پلانٹ بند ہو چکے ہیں۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی سی قصور سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ خانیوال پولیس نے ڈکیت گینگ کا سرغنہ کو ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزم قتل اور کاریں چھیننے کے مقدمات میں ملوث ہیں۔ پولیس نے اپنی کارروائی میں شہریوں سے چھینی جانے والی 5 گاڑیاں بھی برآمد کر لیں۔ ملزم اٹک، راولپنڈی، ملتان، ساہیوال، خانیوال پولیس کو ملوث تھے۔ ملزمان سنگین نوعیت کے مقدمات میں مختلف اضلاع میں درجنوں بار چالان بھی ہو چکے ہیں۔ ملزمان سے انٹروگیشن جاری ہے، جس سے مزید انکشافات اور برآمدگی متوقع ہے۔ ڈی پی او نے ملزمان سے برآمد شدہ گاڑیوں کی چابیاں اصل مالکان کے حوالے کر دیں۔ فیصل آباد کورونا وائرس قابو سے باہر ہو گیا۔ اسپتال کورونا کے مریضوں سے بھر گئے۔ فیصل آباد کے 5 بڑے ہسپتالوں میں 11 وینٹیلیٹر اور 7 ایچ ڈی یو بیڈ خالی ہیں۔ ڈی ایچ کیو ٹیچنگ اسپتال میں 5 وینٹیلیٹر، 2 ایچ ڈی یو بیڈ، انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں 1 وینٹیلیٹر اور 1 ایچ ڈی یو بیڈ خالی، چلڈرن اسپتال میں 3 وینٹیلیٹر اور 1 ایچ ڈی یو بیڈ دستیاب ہیں۔ جبکہ فیصل آباد میں ایک اور ڈاکٹر زندگی کی بازی ہار گیا۔ ڈاکٹر محمد یاسین کی چند روز طبیعت خراب ہوئی تھی اور آج زندگی کی بازی ہار گئے۔ مرید کے ریسکیو نے ایمانداری کی ایک اور اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ کالا شاہ کاکو کار حادثہ میں ملنے والے 8 لاکھ روپے ورثہ کے حوالے کر دیے۔ کالا شاہ کاکو انٹرچینج موٹر وے پر کار حادثہ میں زخمی ہونے والے فیصل آباد کے رہائشی عمر کے پاس سے نقدی 8 لاکھ روپے برآمد ہوئی، جس پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو کی طرف سے زخمی ہونے والے کے ورثہ کو اطلاع دی گئی۔ اطلاع کرنے پر عمر قیوم کے بھائی اور عزیز ریسکیو آفس مرید کے تشریف لائے، جہاں پر نقدی 8 لاکھ ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ اس موقع پر ایکسیڈنٹ میں زخمی ہونے والے عمر کے لواحقین نے ریسکیو اہلکاروں کی خدمت اور ایمانداری کے جذبے کو سراہا اور ریسکیو انچارج رانا اعجاز احمد کا شکریہ ادا کیا۔ ننکانہ صاحب پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن، متعدد وارداتوں میں مطلوب ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او ننکانہ اسماعیل کھاڑے کی ہدایت پر پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے متعدد وارداتوں میں مطلوب ملزم کو گرفتار کر لیا۔
मुलजिम हसन रजा के खिलाफ थाना सिटी ननकाना में राहजनी का मुकदमा दर्ज है, जबकि डीपीओ ननकाना इस्माइल खाड़क ने एसएचओ थाना सिटी राय सदी अहमद और हमराह टीम को शाबाश दी। पिंड दादन खान में अवाम की तरफ से एसओपीज की खिलाफ वर्जी मरीजों की तादाद में इजाफे का सबब बनने लगी। जी हाँ, आपको बताएं पिंड दादन खान में एसओपीज की खिलाफ वर्जी, तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में 9 कोरोना केसेस पॉजिटिव, स्पेशल एजुकेशन करंटीना सेंटर में 8 अफराद जबकि 18 के करीब अफराद होम आइसोलेशन में हैं। जलालपुर शरीफ पुलिस मुलाजमीन के सैंपल भी टेस्ट के लिए हासिल किए गए हैं। डीडीएचओ डॉक्टर मोहम्मद अली मलिक का कहना है कि कोरोना की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र आवाम को संजीदा होना पड़ेगा। तमाम एहतियाती तदाबीर को फॉलो करते हुए अपने लिए, अपने बच्चों और अपने बुजुर्गों की जिंदगी के लिए तमाम एसओपीज पर अमल करना चाहिए। चूनिया से खबर देते हैं, जहां माइनर मस्तवाल की बंदिश से जमीन बंजर होने लगी है। किसानों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज, नारेबाजी, नहर में पानी छोड़ने का मुतालिबा कर दिया। चूनिया माइनर मस्तवाल भल सफाई न होने की वजह से अरसा दराज से बंद होने गहलन मस्तवाल और रजईपुर की जमीन बंजर होने लगी। किसानों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। किसानों का कहना है कि माइनर मस्तवाल पानी न आने की वजह से हमारी जमीनें और फसल तबाह हो रही है। किसानों ने वजीर आला पंजाब और डीसी कसूर से नोटिस लेने की अपील कर दी। कोल्हू में तूफानी हवाओं के साथ बारिश और जालाबारी, फसलों का नुकसान का खदशा, किसान परेशान हो गए। कोल्हू गिरदो नवाह में शदीद बारिशों की वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। बारिश के बायस नदी नालों में सैलाबी रैले आने के बायस पंजाब, दक्की और सिब्बी कोयटा शाहराह पर ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। रोड की बंदिश से कोल्हू आने और जाने वाली छोटी बड़ी गाड़ियां ट्रैफिक में फंस गईं। इसके साथ ही ये बुलेटिन खत्म हुआ। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले।